अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग व्यूअर्स। आज जो है वो मेरी तबीयत कुछ नासाज है, तो इसके लिए करके मैंने जो है सोचा आपको व्यूज़ भी दिखाऊं और साथ साथ जो है वो कुछ चीज़ें भी शेयर कर ली जाए। कल यहाँ पे जो फुल मून था, माशाल्लाह रात भर जो है वो चांद की भरपूर चांदनी जो है वो रोशनी उसकी पड़ती रही पानी पर, और खूब बेहतरीन और हसीन नज़ारा था। आज सुबह से जब से हम उठे हैं तो मौसम बहुत हसीन है और वेव्स जो हैं, मतलब लेक की जो टाइड्स हैं वो बहुत ज़्यादा हाई हैं कल रात से ही, और सुबह से बारिश भी हो रही है यहाँ पर। जब जब हम माशाल्लाह से कुदरती नज़ारे देखते हैं हसीन, तो अल्लाह ताला का बेशुमार शुक्र अदा करते हैं। ज़िंदगी जो है वो कभी एक सी नहीं रहती, ना दिन कभी एक सा रहता है। तबीयत मेरी जो है वो 2-3 दिन से ही डाउन है, लेकिन आपको पता है कि अब कुछ लोग सोच रहे होंगे कि तबीयत ठीक नहीं थी तो आप क्यों आ गई विज़िट पे, आप क्यों आ गई इस तरह। तो यहाँ पे इश्यूज़ ये होते हैं कि जब हम किसी जगह जाते हैं या कोई प्लानिंग करते हैं, कुछ प्लान्स तो हमारे सडन प्लान्स बन जाते हैं अचानक वाले, तो उसमें भी हमें बुकिंग करवानी पड़ती है पहले से। और अगर बुक करा ली जाए 1 दिन पहले या 2 दिन पहले भी, तो बुकिंग कैंसिल कराने के लिए भी हमें पैसे पे करने पड़ते हैं। तो मेरे हब्बी ने जो है वो सरप्राइज़ प्लान किया था। उन्होंने सोचा कि हम माशाल्लाह अच्छे से एंजॉय करेंगे, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह इस तबीयत के साथ भी वी स्पेंड अ वेरी गुड क्वालिटी टाइम। लेकिन उन्होंने सोचा कि सरप्राइज़ तो नो डाउट सरप्राइज़ बहुत अच्छा रहा, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन तबीयत कभी कभी साथ देती है और कभी कभी साथ नहीं देती तबीयत। तो खैर, वो वक्त जो सेहत के साथ और सुकून के साथ गुजारा जाए उसकी अलग बात होती है। सेहत बहुत ही अनमोल चीज़ है। आप यकीन जानिए, मैं जब जब बीमार होती हूँ तो उस वक्त मैं बहुत शिद्दत से अल्लाह ताला से सेहत मांगती हूँ, क्योंकि सेहत जैसी कोई नेमत है ही नहीं दुनिया में। सेहत जो है वो बहुत ही कीमती चीज़ है, जिसके लिए हमें लोग जो हैं उस सेहत को दोबारा से पाने के लिए लाखों करोड़ों खर्च कर देते हैं। और जब इंसान हेल्दी होता है, सेहतमंद होता है, तो उस सेहत की वो कदर ही नहीं करता। तो जब आप सेहतमंद हैं बग़ैर किसी तकलीफ़ के साथ जी रहे हैं, तो अल्लाह का और शिद्दत के साथ शुक्र अदा करें। सॉरी, टुडे आई एम अंडर फ्लू। मुझे जो है फ़्लू हो रहा है, और फ़्लू की कंडीशन मेरी ऐसी होती है कि मुझे नॉर्मली फ़्लू जो है वो हलक में पड़ता है, इट्स आल्सो पेनफुल। लेकिन इस बार आई एम गेटिंग डबल फ्लू, मतलब कि स्नीजिंग भी और साथ साथ ये सारी चीज़ें। तो तबीयत ऐसी हो जाती है कभी कभी। कभी तबीयत बेहतरीन होती है, बेस्ट होती है, और कभी तबीयत थोड़ी डाउन हो जाती है। तो जब डाउन है तो अल्लाह से सेहत मांगिए कि अल्लाह ताला हमें सेहत के साथ रखे, बड़ी मुश्किलात और आफात से महफूज रखे। कल हम वहाँ तक डेक तक गए थे, हमने बहुत इंजॉय किया था। लेकिन आज पानी का जो है वो टाइड्स काफ़ी हाई टाइड्स हैं, तो हम कोशिश कर रहे हैं कि हम करीब ना जाएं, सिर्फ दूर से ही इस नज़ारे को एंजॉय करें। बस अब हम कुछ देर के मेहमान हैं इस खूबसूरत नज़ारे के पास, और उसके बाद इंशाल्लाह हम जो है वो अपने घर की तरफ वापस रवाना होंगे। फिर से एक लॉन्ग ड्राइव लेंगे और उसके बाद हम इंशाल्लाह घर पहुंचेंगे। तो घर जो है वो घर होता है, घर वो जगह होती है इंसान के लिए। अल्लाह ताला सबके घरों में सुकून और खैर आफियत रखे।
لیکن گھر وہ جگہ ہوتی ہے جہاں آپ دنیا جہان دیکھ کے آ جائیں، لیکن جب آپ گھر پہنچتے ہیں تبھی آپ کو سب سے زیادہ سکون محسوس ہوتا ہے۔ یہ تو زندگی کے معاملات ہیں جو چلتے ہی رہیں گے۔ آپ بھی اپنی زندگی کے معاملات میں جو ہے وہ اس طرح کے پلانز بنائیں گے، کبھی پلانز بہت اسموتھ جائیں گے، طبیعتیں بالکل سیٹ رہیں گی، کبھی کبھی طبیعت آپ کا ساتھ نہیں دے گی، لیکن جو ہے وہ یہ سب چلتا رہتا ہے زندگی میں۔ آج میں لمبی گفتگو نہیں کر سکوں گی، آپ کو میری آواز سے ہی اندازہ ہو رہا ہوگا، تو انشاءاللہ کوشش ہے کہ آج کی ٹریولنگ کے بعد، گھر پہنچنے کے بعد، ریسٹ لینے کے بعد انشاءاللہ I will be able to talk to you guys in detail کل کی صبح کہ طبیعت کیسی ہے، اور بیچ بیچ میں آپ کو میں دکھاتی رہوں گی جو نظارے، حسین خوبصورت نظارے ہمیں نظر آئیں گے۔ کینیڈا جو ہے وہ بہت خوبصورت ملک ہے، نو ڈاؤٹ پوری دنیا اللہ نے بہت خوبصورت بنائی ہے۔ ہر نظارے کو دیکھ کر سبحان اللہ، الحمدللہ کہنے کا اور ماشاءاللہ کہنے کا دل کرتا ہے، لیکن ایک خاص موسم میں اس کا جو ہے وہ نظارے اور زیادہ حسین ہو جاتے ہیں۔ تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم موسم کے حساب سے چیزوں کو مینیج کریں، کبھی چیزیں مینیج ہو جاتی ہیں، کبھی نہیں ہوتی۔ تو آپ سے درخواست ہے کہ آپ سب میری صحت کے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ دنیا میں جتنے لوگ علیل ہیں، بہت سخت بیمار ہیں، ان کے لیے بھی دعا گو رہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ان کو بھی صحت یابی نصیب کرے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے نصیب میں اگر صحت لکھی ہے، اور جو پریشان ہیں ان کی پریشانیاں دور کریں، جو مشکل میں ہیں ان کی مشکلیں دور کریں۔ چھوٹی چھوٹی دعائیں، اور سب سے اب پیاری دعا جو میں آپ کو بتاؤں کہ میں اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ مجھے دعا مانگنے کا سلیقہ عطا کر دیں۔ ہمیں نہیں پتہ ہم اللہ سے کیا مانگ رہے ہوتے ہیں، تو اس لیے کر کے آپ یہ بھی دعاؤں میں دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں درست اور جائز دعا مانگنے کا سلیقہ عطا کر دے، تاکہ ہمیں پتہ چل جائے کہ ہمیں اپنے لیے کس طرح دعا کرنی ہے، اور انوں لوگوں کے لیے، غیروں کے لیے کس طرح دعا کرنی ہے، اور اپنے پیاروں کے لیے کس طرح دعا کرنی ہے۔ تو دعا وہ انمول تحفہ ہے جو ہم بغیر کسی کوشش کے، بغیر کسی مشقت کے دوسروں کو دے سکتے ہیں، بغیر کچھ خرچ کیے، صرف کچھ پیارے سے الفاظ ادا کرنے ہوتے ہیں اور اللہ سے دعا کرنی ہوتی ہے۔ تو امید ہے کہ آپ سب بھی مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیں گے کہ میری طبیعت جلدی صحیح ہو جائے اور میں آپ کے ساتھ دوبارہ سے انٹریکٹ کر سکوں۔ اپنا سب بہت سارا خیال رکھیے گا۔ تھوڑی سی بادلوں سے جو ہے وہ دھوپ چھنکتی ہوئی نظر آ رہی ہے، جس سے یہ نظارہ اور حسین ہو گیا ہے۔